हेलो एवरीवन, मैं आज आपको एक कहानी सुनाता हूँ। लाहौर के एक गांव मुगलपुरा में एक बहुत ही मशहूर मिठाई की दुकान है। उस दुकान की सेलिंग इतनी है कि उन्होंने अपने राइडे रखे हुए हैं। 24 घंटे दुकान ओपन है, लोग आ रहे हैं जा रहे हैं, मिठाई सेल हो रही है। एक रात को दुकानदार के पास कॉल आती है, उसे ऑर्डर मिलता है कि भाई 25 किलो मिठाई फलां लोकेशन पे भिजवा दो। दुकानदार जब फ़ोन नीचे रखता है तो वो सोचता है कि इतने रात को यार 25 किलो मिठाई किसको ज़रूरत पड़ गई। खैर आर्डर था, भिजवाना था। वो एक डिलीवरी बॉय को बुलाता है, कहता है कि भाई ये 25 किलो मिठाई लो और फलां लोकेशन पे इस तरह ये आपने पार्सल दे के आना है, डिलीवर करके आना है। जो डिलीवरी बॉय है वो मिठाई उठाकर गाड़ी में रखता है और लोकेशन की तरफ निकल जाता है। जब वो शहर से दूर एक जगह पे जाता है तो सुनसान सड़क है, चारों तरफ अंधेरा है, कोई उसको रोशनी नहीं दिखाई दे रही, कोई घर नहीं दिखाई दे रहा। एक दूर उसकी एक घर पे नज़र पड़ती है जिसमें मध्यम से रोशनी उसको नज़र आती है। वो वहाँ पे पहुँचता है, देखता है लोकेशन भी वहीं की होती है। तभी गाड़ी का साउंड सुनकर एक शख्स अंदर से बाहर आता है। सफ़ेद कपड़े पहने हुए हैं, सफ़ेद चादर की हुई है, चादर से उसका चेहरा ढका हुआ है, चेहरा दिखाई नहीं दे रहा। वो उसे कहता है हाँ भाई, वो उसे कहता है सर आपकी मिठाई। वो कहता है जी बिल्कुल। मिठाई ले लेता है, वो उसको मिठाई के पैसे भी दे देता है और साथ में 5000 टिप दे देता है। वो मिठाई लेकर उसी घर में, कच्चा सा घर है उसके घर में, अंदर चला जाता है। तो ये डिलीवरी बॉय ये सोच रहा है कि मैं इतने बड़े बड़े शहरों में जाकर मिठाई देता रहा हूँ, इतने बड़े बड़े घरों पे जाकर मिठाई देता रहा हूँ, तो इतनी ज़्यादा टिप मुझे नहीं दी। ये बंदा इतना अमीर भी नहीं लग रहा है। एक कच्चा सा घर है, घर के आगे दरवाजे की जगह पे टाट का कपड़ा लटक रहा है, तो उसने मुझे 5000 टिप दी। खैर वो डिलीवरी बॉय खुशी खुशी दुकान पर वापस आ गया। इसी तरह रहा, आज गुजर गई, अगला दिन भी गुजर गया। नेक्स्ट दिन जब वो डिलीवरी बॉय आता है तो फिर उसे 2:30-3 बजे दुकानदार को कॉल आती है। तो अब ये बंदा जो कॉल कर रहा है ये कहता है भाई आज आपने 30 किलो मिठाई भिजवानी है। दुकानदार भी बड़ा खुश होता है कि भाई कल 25 आज 30 किलो मिठाई। ये उसे डिलीवरी बॉय को बुलाता है, क्योंकि किसी नए को बुलाएगा उसको लोकेशन नहीं मालूम होगी, लोकेशन के लिए उसको मेरे साथ मसला बनेगा। तो ये कहता है भाई मैं उसी को बुलाता हूँ और वो ये मेरे लोकेशन पे ऑर्डर पार्सल कराएगा। वो डिलीवरी बॉय आता है, उसे कहता है भाई ये 30 किलो मिठाई है और जिस लोकेशन पे कल आपने मिठाई दी थी उस लोकेशन पे जाकर आज आपने देनी है। डिलीवरी बॉय उसी तरह मिठाई उठाता है, गाड़ी में रखता है, चला जाता है, उस लोकेशन पर पहुँचता है। वही बंदा अंदर से बाहर आता है, वो इससे मिठाई लेता है, लेकर मिठाई के पैसे भी दे देता है और फिर इसको 5000 टिप देता है। ये 5000 टिप लेता है, टिप लेकर बड़ा खुश होता है, कहता है यार ये कोई बहुत ही अमीर लोग हैं जो कि कल 25 किलो मिठाई मंगवाई थी, 5000 टिप दी थी, आज 30 किलो मिठाई मंगवाई है, 5000 टिप दी है। फिर तो ये वापस दुकान पे आ जाता है, आगे अपना काम वगैरह करता है। असबे रूटीन है, इसकी ड्यूटी ख़त्म हो जाती है और ये अपने घर चला जाता है। जब तीसरे दिन दोबारा रात को अपने ड्यूटी पे आता है तो फिर इसको वही सेम उसी रूटीन पे 2-2:30 बजे कॉल आती है और ऑर्डर मिलता है भाई 30 किलो मिठाई भिजवानी है। तो दुकानदार इसी को बुलाता है, कहता है इसी डिलीवरी बॉय को, कहता है भाई ये आपने लेके जानी है, उसी लोकेशन पे 30 किलो मिठाई लेके जानी है। डिलीवरी बॉय खुशी खुशी से मिठाई गाड़ी में रखता है और निकल जाता है। जाते हुए रास्ते में सोच रहा है कि यार आज किसी बहाने से मैंने ना इस घर में जाना है, घर में जाके देखना है कि घर में कौन कौन रह रहा है क्या नहीं है। इसके दिल में अभी ना तजस्सुस बढ़ रहा है कि भाई अंदर क्या है, क्या मामलात है, ये देखना चाह रहा है। तो ये वहाँ पे जाता है, वही लंबा चौड़ा शख्स अंदर से बाहर आता है, वही लिबास पहना हुआ है, चादर की हुई है। ये उसको मिठाई देता है, वो मिठाई का टोकरा लेकर इसको पैसे देकर वापस जाने लगता है। तो ये ऐसे कहता है भाई मैंने आपको वॉशरूम यूज़ करना है, यहाँ पर रास्ते में कोई ऐसी जगह भी नहीं है जहाँ पे मैं वॉशरूम कर सकूँ और मैं इतना लंबा सफ़र बिना वॉशरूम किए नहीं जा सकता। वो बंदा इसका हाथ पकड़ता है और इसको अंदर ले जाता है। जैसे ही वो टाट का कपड़ा हटाते हैं आगे से तो वो शख्स डिलीवरी बॉय देखता है कि अंदर एक छोटे से घर में इतना लंबा चौड़ा महल बना हुआ है, इतना खूबसूरत। ये तो एक बार हैरान रह जाता है कि भाई ये क्या है। उस घर में 500 लोग सफ़ेद कपड़े पहने हुए हैं, सफ़ेद चादरें की हुई हैं ऊपर और कतार में बैठकर मिठाई खाने में मसरूफ़ है। ये एक बार दिल कांप जाता है, उसको समझ नहीं आती क्या करे क्या ना करे। ये पीछे दरवाजे की तरफ भागने की कोशिश करता है। उस शख्स ने इसका हाथ पकड़ा हुआ है, वो उसे कहता है आप वॉशरूम यूज़ करने आए थे, कहाँ जा रहे हो। इसको तो वॉशरूम भूल ही गई थी, लेकिन फिर भी ये सोचते हुए उसके साथ चलने लग जाता है कि अभी कोई और रास्ता भी तो नहीं है, क्या करूँ। ये चलते जाते हैं, मुसलसल चलते जाते हैं। 5 मिनट चलने के बाद ये एक स्टेप ऊपर जाते हैं तो वो शख्स उसे कहता है वो सामने वॉशरूम है।
تو یہ اس شخص سے ہاتھ چھڑاتا ہے اور جلدی سے واش روم میں گھس جاتا ہے. واش روم میں گھس کے ایک دم خود کو لاک کر دیتا ہے, واش روم کو پیچھے سے کنڈی لگا دیتا ہے, اور اندر سوچ رہا ہے کہ چھوٹے سے گھر میں یہ کیا مات رہا ہے, یہ کون لوگ ہیں, اور سبھی نے سیم لباس پہنے ہوئے ہیں, مٹھائی کھا رہے ہیں, کسی کا چہرہ دکھائی نہیں دے رہا. تو جس کام کے لیے آیا تھا وہ کام تو بھول گیا. ابھی سوچ رہا ہے کہ مجھے واپس اسی راستے سے گزر کر جانا ہے, میں ان لوگوں کا سامنا کیسے کروں گا. پہلے سے ڈر رہا ہے, کانپ رہا ہے, حالت بہت خراب ہو چکی ہے. پھر یہ سوچتا ہے, کہتا ہے کہ میں جیسے ہی دروازہ کھولوں گا, میں جس راستے سے آیا ہوں میں سپیڈ کے ساتھ اسی راستے پہ بھاگوں گا اور اس گھر سے باہر نکل جاؤں گا. یہ سوچتے ہوئے شخص دروازہ کھولتا ہے. یہ ڈلیوری بوائے جیسے ہی دروازہ کھولتا ہے تو یہ کیا دیکھتا ہے, یہ باہر روڈ پہ کھڑا ہے اپنی گاڑی کے پاس, دائیں بائیں مڑ کر دیکھتا ہے, کوئی ڈر نہیں, کوئی دروازہ نہیں. اس کے اوصاف خطا ہو جاتے ہیں, اس کو سمجھ نہیں لگ رہی کیا کرے. جلدی جلدی اپنی گاڑی میں بیٹھتا ہے, اپنے بھائی کو کک لگاتا ہے اور دکان پر پہنچتا ہے. دکان پہ آتا ہے, دکان پہ آ کے دکاندار کو بتاتا ہے کہ میری طبیعت بہت زیادہ خراب ہے, مجھے چھٹی چاہیے, مجھے سردی لگ رہی ہے, مجھے چکر آ رہے ہیں. دکاندار اسے کہتا ہے ٹھیک ہے یار آپ جاؤ ریسٹ کر لو. یہ گھر چلا جاتا ہے. گھر جا کر اس کو 3 دن بخار رہتا ہے. 3 دن بخار رہنے کے بعد جب اس کی طبیعت تھوڑی بہتر ہوتی ہے تو یہ آ جاتا ہے واپس دکان پہ. دکاندار سے پوچھتا ہے, کہتا ہے ہاں بھائی ابھی بتاؤ طبیعت کیسی ہے, ٹھیک ہو؟ وہ کہتا ہے الحمدللہ ابھی بہتر ہوں. تو پھر رات کو ڈیوٹی دے رہا ہوتا ہے, اسی ٹائم پہ 2-2:30 بجے کے ٹائم کال آتی ہے, کہتے ہیں بھائی 25 کلو مٹھائی آپ نے اسی لوکیشن پہ پہنچایا رہی ہے. دکاندار اس کو بلاتا ہے, کہتا ہے بھائی 3 دن پہلے 4 دن پہلے جہاں آپ نے آرڈر ڈلیور کیا تھا مٹھائی کا وہیں پہ لے کے جانی ہے. یہ لڑکا ایک بار ڈر جاتا ہے اور کہتا ہے کہ میں یہ آرڈر لے کر نہیں جاؤں گا. دکانداروں سے کہتا ہے بھائی کہ آپ یہ آرڈر لے کر کیوں نہیں جاؤ گے, آپ تو پہلے بھی لے کر جاتے رہے ہو. یہ دکاندار کو سارا واقعہ بتا دیتا ہے کہ میں نہیں, وہاں پر کوئی بندہ بھی ڈلیوری دے کر نہیں بھجوانا ہے, وہاں پہ کوئی انسان نہیں ہے, کچھ نہیں ہے. پورا واقعہ سننے کے بعد سبھی لوگ حیران ہو جاتے ہیں کہ یہ کیا ماجرا پیش آیا ہے. لیکن دکاندار سوچ میں پڑ جاتا ہے کہ شاید یہ ڈلیوری بوائے جانے کی وجہ سے یا کسی وجہ سے جھوٹ بول رہا ہے. دکاندار دل ہی دل میں سوچتا ہے, کہتا ہے دل ہی دل میں خیال کرتا ہے, کہتا ہے کہ بھائی اگر کل دوبارہ سے کال آتی ہے, دوبارہ سے آرڈر آتا ہے تو میں خود جاؤں گا, ان کو بتائے بنا. ویسا ہی ہوتا ہے. دوسرے دن پھر رات کو 2-2:30 بجے کال آتی ہے. دکاندار کال اٹھاتا ہے, مٹھائی کا ٹوکرا گاڑی میں رکھتا ہے اور نکل جاتا ہے. یہ ڈلیوری بوائے اس کو دیکھ رہا ہوتا ہے. اس ڈلیوری بوائے کو پتہ چل جاتا ہے کہ دکاندار آج خود گیا ہے یہ آرڈر پارسل کرنا ہے, یہ پارسل دینے کے لیے دکاندار جا رہا ہے. تو ڈلیوری بوائے بائک سے اس کا پیچھا کرنے لگ جاتا ہے. یہ دکاندار اسی طرح لوکیشن ٹریس کرتا ہے, اس جگہ پہ پہنچتا ہے تو وہ گھر اس کو دکھائی دیتا ہے. جیسے ہی گاڑی کا ساؤنڈ آتا ہے اندر سے ایک شخص باہر آتا ہے, سفید کپڑے پہنے ہوئے ہیں, چادر کی ہوئی ہے, وہی شخص ہے. باہر آتا ہے اور اسے کہتا ہے تم آگے. تو یہ دکاندار سے پوچھتا ہے کہ بھائی تم مجھے جانتے ہو؟ تو وہ شخص اپنے سر سے چادر ہٹاتا ہے. یہ اسے دیکھ کر حیران رہ جاتا ہے, کہتا ہے تم؟ یہ کہتا ہے ہاں میں, تمہیں میری یاد آ گئی, میں نے تمہیں یہاں تک آنے پر مجبور کر دیا, تم یہاں تک پہنچ آئے, ابھی میں تمہیں زندہ نہیں چھوڑوں گا. یہ بات کہہ کر یہ شخص اس کو گردن سے دبوچ لیتا ہے, کیونکہ یہ بہت لمبا چوڑا شخص ہے. وہ اس کو گردن سے پکڑ کے اٹھا لیتا ہے. تبھی ڈلیوری بوائے شور مچاتا ہے, کہتا ہے چھوڑو میرے مالک کو, چھوڑو. وہ کہتا ہے میں اسے نہیں چھوڑوں گا, میں اسے کیوں چھوڑوں, اس نے مجھے مارا تھا, اس نے میری فیملی ختم کی تھی. وہ کہتا ہے تم کیا کہہ رہے ہو, اتنے عرصے سے ہم اس کے ساتھ کام کر رہے ہیں, یہ تو انتہائی شریف انسان ہے. تو وہ شخص اس کو پوری کہانی سناتا ہے, پوری بات بتاتا ہے. کہتا ہے ہم دونوں دوست ہوتے تھے, ہم دونوں کے پاس کوئی کاروبار نہیں تھا, کوئی مزدوری, نارمل مزدوری وغیرہ کرتے تھے, کوئی ہمارے پاس ایسا کام نہیں تھا. تو ایک دن یہ مجھے کہتا ہے کہ کچھ پیسے اکٹھے کرو, تو ہم مل کر کوئی دکان وغیرہ بناتے ہیں, کوئی شاپ بناتے ہیں, کوئی کاروبار کرتے ہیں. تو میرے پاس اتنے وسائل نہیں تھے, میرے پاس اتنے پیسے نہیں تھے. میں دائیں بائیں لوگوں سے ادھار پیسے مانگتا ہوں, مانگ کر لے آتا ہوں, کچھ پیسے میں لے کے آتا ہوں, کچھ یہ لے کے آتا ہے. جب ہمارے پاس ایک اچھی خاصی رقم بن جاتی ہے تو یہ مجھے کہتا ہے کہ فلاں جگہ پہ میں نے ایک جگہ دیکھی ہوئی ہے, وہاں پہ جائیں گے تو وہاں پہ ہم دکان لیں گے, میں اس کے ساتھ آ جاتا ہوں. یہ اس جگہ پہ جہاں پہ تم کھڑے ہو اس جگہ پہ آ کر مجھے مار کر دفنا دیتا ہے اور خود واپس چلا جاتا ہے. جہاں کاری وہ جو پیسے ہوتے ہیں وہ لے لیتا ہے, انہی پیسوں سے یہ دکان بناتا ہے مٹھائی کی, جس پہ آج تم لوگ کام کر رہے ہو. میری فیملی کا کوئی اور ذریعہ نہیں ہوتا ہے میرے علاوہ. میں نے جن لوگوں سے قرضہ وغیرہ لیا ہوتا ہے, ادھار لیا ہوتا ہے, وہ میری فیملی کو تنگ کرنا شروع کر دیتے ہیں, میری بیوی بچوں کو تنگ کرنا شروع کر دیتے ہیں. میرے بیوی بچے قرضے والوں سے, ان لوگوں سے تنگ آ کر میری بیوی بچے خودکشی کر لیتے ہیں. میری پوری فیملی
इसकी वजह से मर गई, तो मैं इसको क्यों जिंदा छोड़ूं। वो डिलीवरी बॉय उसको कहता है कि जो हालात कल आपके थे, आप क्या चाहते हैं कि आपकी वजह से वही हालात कुछ और लोगों के हो जाएं, कुछ और लोग बेरोजगार हो जाएं। ये शख्स सोच में पड़ जाता है, ये उसे नीचे उतार देता है ज़मीन पे। अभी ये ज़मीन पे खड़ा है और डिलीवरी बॉय बात कर रहा है। वो उसे कहता है कि इसकी जो शॉप है मिठाई की, उस पर तो 10-12 लोग दिन को, 10-12 लोग रात को काम करते हैं, उनके घर का चूल्हा जल रहा है इस शख्स की वजह से। अगर आप इसको मार दोगे तो वो दुकान तो बंद हो जाएगी, वो दुकान चलाने वाला तो कोई नहीं रहेगा, वो जो लोग हैं वो बेरोज़गार हो जाएंगे। तो आप क्या ये चाहते हैं, ये करना चाहते हैं इसके साथ। वो कहता है नहीं, चले जाओ और दोबारा यहाँ कभी मत आना। वो दुकानदार वापस मुड़ता है और उस डिलीवरी बॉय का बहुत शुक्रिया अदा करता है और सच्चे दिल से तौबा कर लेता है। तो दोस्तों, आपको कहानी कैसी लगी, अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा।